29 मई को एक 22 साला लड़का उमर हयात उर्फ काका जो फैसलाबाद से इस्लामाबाद G13 आता है और ये लड़का सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर सना यूसुफ से मिलने आता है। उसके लिए बहुत सारे तोहफे गिफ्ट्स भी लेकर आता है। इनका मिलना शायद प्री प्लान था, लेकिन जब वो इस्लामाबाद आता है तो मुसलसल मिलने की चाहत के बावजूद भी सना उसे इनकार कर देती है और 5 से 6 घंटे वो वहीं इंतजार करता रहता है। अब इतना सुनकर और ये रिस्पॉन्स लेकर वो बहुत गुस्से में वापस फैसलाबाद चला जाता है। ये लड़का पिछले 8 से 10 महीने से सना का PR एजेंट था। ये मुख्तलिफ ब्रांड्स और कंपनी से उसको PR लेकर देता था। इन शॉर्ट ये एक मिडलमैन का रोल प्ले करता था जो मुख्तलिफ कंपनी से प्रमोशंस को लेकर आगे इन्फ्लुएंसर्स तक पहुंचाता था। अब इसी PR मैनेजमेंट के थ्रू इन दोनों की दोस्ती भी होती है और पिछले 6 से 8 महीने से ये एक दूसरे के साथ कॉन्टैक्ट में भी थे। पहले इंस्टाग्राम से बात शुरू हुई और फिर व्हाट्सएप पे एक दूसरे के साथ चैटिंग भी करते थे। अब जब ये लड़का उमर वापस फैसलाबाद जाता है तो उसके बाद उनके दरमियान कुछ निगोसिएशन होती है और दोबारा मिलने का प्लान बनता है। और उसके बाद 2 जून को ये लड़का फैसलाबाद से एक लोकल गाड़ी पर इस्लामाबाद उससे दोबारा मिलने आता है। वो इस्लामाबाद सुबह 5 बजे पहुंचता है और एक रेंट पर फॉर्च्यूनर बुक करता है और उसके बाद वो सना को कॉल्स करने शुरू हो जाता है। उस वक्त सना सो रही थी तो वो कोई भी कॉल रिसीव नहीं कर पाती, लेकिन जब वो उठती है और इतनी सारी मिस कॉल्स देखती है तो फिर इन दोनों की बात होती है फोन पर। और जब इनके मिलने की बात होती है तो दोबारा से सना मिलने से डिले करती है, घंटे 2 घंटे टाइम को डिले करती रहती है और शाम को 4 बजे दोबारा वो मिलने से मना कर देती है। अब ये किलर भाई साहब सुबह 5 बजे से उसका वेट कर रहे थे और 9 से 10 घंटे ये बाहर वेट करता रहता है। अब दोबारा जब वो मिलने से मना करती है तो गुस्से में उमर पिस्टल लेके उसकी घर की तरफ जाता है जहां वो अपने पेरेंट्स, छोटे भाई और फूफो के साथ 2nd फ्लोर पर रिहाइश पजीर थी। तो जैसे ही ये उमर उसके घर में जाता है और उसके रूम में एंटर होता है तो इन दोनों के दरमियान कुछ बहस होती है। अब इस वक्त सना के पेरेंट्स घर पर नहीं थे, उसके फादर अपने दोस्त के पास कहीं बाहर बैठे हुए थे और उसकी मदर जो थी वो ग्रोसरी शॉपिंग करने के लिए मार्केट में गई हुई थी। अब ये बहस क्या होती है वो सोशल मीडिया पे आपने देख ही लिया होगा तो मुझे रिपीट करने की जरूरत नहीं है। तो इसी गुस्से में, फ्रस्ट्रेशन में वो जब फोन वापस मांगता है और सना उसे फोन देने से भी मना कर देती है तो वो 2 गोलियां उसके चेस्ट में मारता है। अब ये फायर की आवाज सुन के उसकी फूफो और कुछ नेबर्स उसके कमरे में जाते हैं जहां वो शदीद जख्मी हालत में पड़ी होती है। अब उसे पड़ोसियों की गाड़ी में रखकर हॉस्पिटल लाया जाता है जबकि उसकी पहले ही डेथ हो चुकी थी। अब इसके बाद पुलिस का एक सर्च ऑपरेशन शुरू होता है। 100 से ज्यादा CCTV फुटेजेस को देखा जाता है जबकि 500 से ज्यादा कॉल्स को मॉनिटर किया जाता है और सना के घर से इसके कातिल की भागने की फुटेजेस तो हम सब ने ही देखी होगी। अब इवेंचुअली सिर्फ 24 घंटों के अंदर ही इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से उसके कातिल को फैसलाबाद से पकड़ लिया जाता है और इसके बाद पुलिस की इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हो जाती है। Basically, there it was a case of repeated rejections. जैसे ये सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर की डेथ की खबर सोशल मीडिया पर वायरल होती है तो लोगों का एक अजीब मिक्स्ड रिएक्शन सामने आता है। एक भाई ने कमेंट किया कि इन दोनों ने पख्तून रवायात को पामाल किया है, जिसने भी किया जबरदस्त किया है, बहुत अच्छा हुआ, बहुत खुशी हुई, आहिस्ता आहिस्ता गन साफ हो रहा है, जबरदस्त। इसी तरह के हजारों कमेंट्स हैं जो मैं आपको इस वीडियो में दिखा सकता हूं। ये वो लोग हैं जो ये मानते हैं कि अगर कोई लड़की टिकटॉक पर आती है तो सिर्फ उसका एक ही हाल है, उसको जान से मार देना चाहिए। और ये मेंटालिटी सिर्फ आम पब्लिक तक ही महसूस नहीं है। एक मशहूर सहाफी है, उनकी बात सुनिए। लड़की जो है अपनी गलती से मरी है, इसका पूरा कसूर है अपने मरने में, जैसे ना बड़ी मेहनत करके मरी है ये सना यूसुफ। अब इन भाई साहब से मैं एक सवाल पूछना चाहता हूं जो ये कहते हैं कि ताली दोनों हाथ से बजती है, और इनके साथ साथ ये जो सारे कमेंट्स करने वाले हैं उनसे भी ये सवाल पूछता हूं। जुलाई 2024 अल्फला टाउन लाहौर में एक हस्बैंड ने अपनी 45 साला वाइफ और 18 साला बेटी को जान से मार दिया सिर्फ ऑनर के नाम पर। अगले ही महीने अगस्त 2024 लोधरा में एक 20 साला लड़की शहीना को उसके फादर और ब्रदर की तरफ से मार दिया गया क्योंकि उसका जुर्म यह था कि उसने लव मैरिज की थी और फैमिली के कंसेंट के अगेंस्ट जाके शादी की थी। क्या इस हस्बैंड की ये बीवी और उसकी बेटी भी टिकटॉकर थी जिसकी वजह से उसको मार दिया गया? अगले ही महीने में सितंबर 2024 में कराची में एक 19 साला लड़की सायरा और उसके हस्बैंड को लड़की के भाई की तरफ से मार दिया जाता है और उनका जुर्म क्या था कि इन दोनों ने फैमिली के विश के अगेंस्ट शादी की थी। अब नेक्स्ट मंथ नवंबर 2024 फैसलाबाद में 5 बच्चों की मां को मार दिया जाता है और क्या उस पर एलिगेशन लगाए जाते हैं कि वो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स में इन्वॉल्व थी और अपने हस्बैंड के साथ चीटिंग कर रही थी। फेयर इनफ, चीटिंग इज नॉट जस्टिफाइड एट एनी कॉस्ट, लेकिन क्या उसका हल कत्ल करना है? क्या उसका हल ये है कि उसको जान से ही मार दिया जाए? क्या अब ये सारे कत्ल इस वजह से थे कि इनकी बेटियां टिकटॉक पर थीं? अब पाकिस्तान में एनुअली 350 से ज्यादा औरतों को ऑनर के नाम पर कत्ल कर दिया जाता है।
اب یہاں میں 100% شور ہوں کہ یہ والا فگر بھی انڈر رپورٹڈ ہے اور بہت سارے کیسز کو رپورٹ ہی نہیں کیا جاتا کیونکہ جو فار آف ایریاز ہیں بلوچستان، سندھ اور صدرن پنجاب میں جو کیسز ہوتے ہیں ان میں سے بہت سارے کیسز ہمارے سامنے ہی نہیں آتے. دیکھیں اس طرح کے جتنے بھی کیسز ہوں، چاہے وہ ثنا یوسف کا ہو، نور مقدم کا ہو، جتنے بھی یہ ہائی پروفائل کیسز ہوتے ہیں یا جتنے بھی ویل نون سیلیبریٹیز کے کیسز ہوتے ہیں وہ سب تو ہمارے سامنے آ جاتے ہیں. لیکن اس طرح کے بہت سارے بروٹل کیسز ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو ہم کبھی سن ہی نہیں پاتے. اور یہ کیس سنیں، ایک آدمی نے اپنے ہی گھر کی 4 ویمن کو مار دیا اور ان کا قصور یہ تھا کہ بیٹی شاید ٹک ٹاک بناتی تھی اور باقی کی 3 ویمن یعنی جس میں اس کی ماں بھی شامل تھی انہوں نے اس کو روکا نہیں. اب الیجڈلی یہی کیس ہے، لیکن اس طرح کا یہ جتنے پہلے میں نے آپ کو کیسز بتائے ہیں وہ ہمارے سامنے کبھی آتے ہی نہیں ہیں اور ہمیں ان ساری پروووکیشن کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے اس پر گراؤنڈ ورک کرنا ہوگا. دیکھیں یہ بات آن ریالٹی بیس اپنی جگہ ٹھیک ہے کہ ایک لڑکی کو پاکستان میں رہتے ہوئے بہت سارے پریکاشنری میئرز لینے چاہیے. فار ایگزامپل اپنا ڈریس کسی کے ساتھ سوشل میڈیا پر شیئر نہ کیا جائے تاکہ وہ آپ کے روم تک ہی پہنچ جائے. تو کیا ریزن ہے جس کی وجہ سے ایسے لوگوں کو اتنی موٹیویشن ملتی ہے کہ وہ گن اٹھا کے کسی کو بھی جا کے مار دیتے ہیں؟ میرے نزدیک اس کی 4 وجوہات ہیں. نمبر 1 ان امپلائمنٹ، بے روزگاری. ورلڈ بینک کی لیٹسٹ رپورٹ کے مطابق پاکستان میں 44% سے زیادہ پاپولیشن ایسی ہے جو پاورٹی لائن سے نیچے رہ رہی ہے. پاکستان میں انفلیشن بڑھ رہی ہے جس کے بعد پاورٹی سرکل بھی زیادہ ہوتا جا رہا ہے اور کہیں نہ کہیں یہ بے روزگاری لوگوں میں فرسٹریشن اور اینگر والا ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کرتی ہے. آپ چاہے اپنے گلی محلے میں یا سڑک پر 2 لوگوں کو ٹریفک کے بیچ میں لڑتے ہوئے دیکھ لیں، یہ بھی فرسٹریشن اور اینگر کی وجہ سے ہی ہوتا ہے. اور یہ جو قاتل تھا جن صاحب کا نام عمر حیات عرف کاکا ہے، یہ ایک لوور مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتے تھے اور ان کو اپنی فیک رچ پروجیکشن کروانے کا بہت شوق تھا اور یہ شوق دن بہ دن سوشل میڈیا انفلوئنسرز کی طرف دیکھ کر ہمارے یوتھ میں بڑھتا ہی جا رہا ہے کہ جو آپ شاید ایکچوئل میں ہو نہیں، وہ آپ کو لوگوں کے سامنے سافٹ امیج اپنی پروجیکٹ کرنی ہے اور اس سے آپ کی سیلف اسٹیم سیٹسفائی ہوتی ہے. اور نمبر 2 ہے الٹریسی. دیکھیں جن ایریا سے بھی اس طرح کے کیسز ہمارے سامنے آتے ہیں، مرڈر، آنر کلنگز یا اپریشن، ان ایریاز میں موسٹلی لٹریسی ریٹ کم ہوتا ہے اور وہاں ان پڑھ لوگ زیادہ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے کبھی بھی وہ اپنی ایک ببل سے باہر نہیں سوچتے اور ان کو ہر پرابلم کا ایک ہی سلیوشن نظر آتا ہے اور وہ وائلنس ہوتا ہے. اب پاکستان کی رپورٹس کے اکارڈنگ ہی پاکستان میں لٹریسی ریٹ 62% ہے. اب کتنا صحیح ہے یا کتنا غلط ہے یہ مجھے نہیں پتا. اب حالانکہ یہ پاکستان کی اپنی رپورٹس ہیں لیکن پھر بھی 6 کروڑ سے زیادہ لوگ ان ایجوکیٹڈ ہے پاکستان میں. اب جن کو بیسک ایجوکیشن، دنیا کا ایکسپوئر اور اویئرنیس نہیں ملے گی، ان کے پاس اویلیبل کسی بھی چھوٹی یا بڑی پرابلم کے سلوشن بھی وائلنس پر ہی ختم ہوں گے. اور نمبر 3 ہے لا انفورسمنٹ. اس وقت پاکستان میں 22 لاکھ سے زیادہ کیسز پینڈنگ پر پڑے ہوئے ہیں جن کا ابھی تک کوئی نتیجہ نہیں نکلا یا جن کی سنوائی بھی شروع نہیں ہوئی. اب جب ملزم کو سزا نہیں ہوگی اور کسی بھی کرمنل کو اس کے کرائم کی ریپرکشن سامنا نہیں کرنا پڑیں گی اور تب تک یہ کیس دن بہ دن بڑھتے چلے ہی جائیں گے. اور اگر ہمیں ان کیسز پر کام کرنا ہے اور ان کو قابو میں کرنا ہے تو ہمیں گراؤنڈ ورک سے سٹارٹ کرنا پڑے گا. اور پاکستان میں اس طرح کے جتنے بھی کیسز رپورٹ ہوتے ہیں ان میں سے 2 سے 3 گنا وہ کیسز ہوتے ہیں جو کبھی رپورٹ ہی نہیں کیے جاتے. اور نمبر 4 ہے ٹرائبل فیوڈلزم. اور جن ایریاز میں ٹرائبل کلچر زیادہ ہے وہاں بھی یہ کیسز زیادہ دیکھنے کو ملتے ہیں. وہاں لوگ اپنے کلچر کو بہت اسٹرکٹلی فالو کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ KPK کے کسی سٹی میں چلے جائیں، وہاں پر میلز اور فیمیلز دونوں کو اپنے کلچر کو بہت اسٹرکٹلی فالو کرنا ہوتا ہے. شاید وہ ریلیجن کو اتنے اسٹرکٹلی فالو نہ کریں لیکن وہاں پر بہت ساری ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو شاید ریلیجن میں پروہیبٹڈ نہ ہو لیکن وہ اپنے کلچر میں بہت نارملی پرفارم کرتے ہیں. اور وہاں پر موسٹلی ایسے ہوتا ہے کہ ویمن کو زیادہ تعلیم نہیں دلائی جاتی اور یہ سمجھا جاتا ہے کہ عورتوں کو 5ویں جماعت سے زیادہ پڑھنے نہیں دیا جانا چاہیے. اور اگر کوئی ویمن ان رولز کو ڈسپلنری پرفارم نہیں کرتی تو اس کا نتیجہ اس کو بھگتنا ہوتا ہے. اسی لیے رورل ایریاز سے آنر کلنگ کے کیسز زیادہ سامنے آتے ہیں. لیکن یہ تو وہ 4 ریزنز تھی جن پر اگر ہم جنرلی بات کریں تو بہت سارے کیسز کو کم بھی کیا جا سکتا ہے. لیکن اگر اسپیسیفکلی ہم اس کیس کی بات کریں جہاں سوشل میڈیا پر 10 سے 15% لوگوں کی یہ رائے تھی کہ جو ہوا ہے اچھا ہوا ہے اور اس کو مار دینا چاہیے تھا، اور جتنی بھی اس طرح کی ٹک ٹاکرز ہیں ان کو مار دینا چاہیے کیونکہ ان کی ایک ہی سزا ہے، تو پھر میں کیا ہی کہہ سکتا ہوں. میں یہی دعا کر سکتا ہوں کہ اللہ ان کو ہدایت دے اور اللہ ان کو اپنی ذہنیت ٹھیک کرنے کی توفیق دے. اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب بھی کر دینا اگر دل ہوا تو. ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک ویری گڈ کیئر آف یور سیلف. اللہ حافظ.